बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पाकिस्तानियों, अभी हमने मीटिंग की जो हम मुसलसल देखते रहते हैं कि जो कोरोना का पाकिस्तान में किस तरफ जा रहा है, कितने केसेस हैं, क्या हमें नज़र आ रहा है कि दुनिया के अंदर क्या हो रहा है। तो अभी हमने मीटिंग ख़त्म किया, तो इसलिए मैं आपसे इस चीज़ के ऊपर बात करना चाहता हूँ। देखें, इस वक्त ये जो वायरस है, ये जो कोरोना वायरस है, ये तब्दील होती जाती है। यानी वो वायरस जो शुरू हुई थी उसमें कई तब्दीलियाँ आई। मसलन साउथ अफ्रीका का एक अपनी किस्म का एक म्यूटेट कर गई एक वायरस तब्दील हो गई, और भी डिफरेंट किस्म की मुख्तलिफ़ किस्म की वायरसेस हैं। लेकिन इस वक्त जो हमें दुनिया में इर्द गिर्द हमारे इलाके में, दुनिया में, इस सारे खत्ते में जो सबसे बड़ा मसला बना हुआ है वो है इंडियन वेरिएंट, जो कि हिंदुस्तान से एक वायरस म्यूटेट चेंज होके तो वो इस वक्त बांग्लादेश में बड़ा बुरे हालात हैं, वहाँ फैल गई है। हिंदुस्तान में आप सबको पता है कि कितनी तबाही मचाई है उसने। अफ़गानिस्तान वो पहुँच गई है, और अफ़गानिस्तान में इस वक्त अगर आप हस्पतालों में देखें तो वहाँ ऑक्सीजन की कमी हो गई जो एक वक्त पे हिंदुस्तान में थी। इंडोनेशिया पहुँच गई है, उधर भी हालात बुरे हैं, वहाँ भी ऑक्सीजन की कमी है, और आप देख रहे हैं कि हर रोज़ बहुत लोग इसी वायरस से मर रहे हैं। तो इसलिए मैं आज आपको इस सब सूरत हाल को सामने रखते हुए मैं आज आपसे 2-3 बातें करना चाहता हूँ। देखिए, अभी तक अल्लाह ने हमारे पे ख़ास करम किया। इंसान जितनी मर्ज़ी कोशिश करे, आखिर में ऊपर वाला फ़ैसला करता है कि वो आपकी कोशिश कामयाब होगी या नहीं होगी। उसने अभी तक हमें बड़ी कामयाबी दी है। आपको पता है कि दुनिया में पाकिस्तान को तीसरे नंबर पे वो मुल्क अभी जो वो कौन सा था, इकोनॉमिस्ट की अभी सर्वे आई है कि पाकिस्तान तीसरे नंबर पे वो मुल्क है जिसने सबसे बेहतर अपने मुल्क को बचाया है कोरोना से। और वो होना तब था, हाँ, हमारी भी मेहनत थी। इधर हमारी NCOC, इन्होंने सारे केसेस स्टडी किए और इन्होंने अच्छे फैसले किए। लेकिन आपकी भी, मेरी कौम का भी बहुत बड़ा इसमें हाथ है कि हम इतने बुरे हालात से बच गए। इसमें जब मैंने आपको कहा कि ये एहतियात करो, तो आप हमारे साथ चले और आप समझे कि हम वो मुल्क हैं जिसने 2 रमज़ान में, सारी मुसलमान दुनिया में 2 रमज़ानों में जिधर मस्जिदें खुली रही वो पाकिस्तान था। बाकी मुसलमान मुल्कों में बंद कर दी उन्होंने अपनी मस्जिदें। तो आज अगर हम यहाँ पहुँचे हैं, इसमें यहाँ हमारी NCOC की बड़ी मेहनत थी, मॉनिटरिंग थी, इन्होंने सही माने में कई चीज़ें प्रीएम्प्ट की, बताया। लेकिन साथ साथ अवाम ने भी हमारे साथ चले, अवाम हुकूमत के साथ खड़ी हुई, और इसलिए आज हम इर्द गिर्द सारी दुनिया से बेहतर है। और ये जो इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट आई है। लेकिन अब मैं आपसे ज़रा अपील करना चाहता हूँ, क्योंकि आज जो हमने स्टडी किया है, हमारे केसेस नीचे आते आते अब फिर ऊपर जाना शुरू हो गए, और ऊपर इसलिए जा रहे हैं कि ख़ास तौर पे हमें ख़तरा है कि ये जो हिंदुस्तान का जो इंडियन वेरिएंट है, अब ये पाकिस्तान में भी आनी शुरू हो गई है, जो कि अफ़गानिस्तान में है, हमारे साथ वाले मुल्क में, और ज़ाहिर है उसकी चांस है पाकिस्तान में आने के लिए। तो मैं आज सब आपसे फिर से अपील कर रहा हूँ। मुझे पता है लोग थक गए हैं इससे, दुनिया में लोग थक गए हैं ये SOPs के ऊपर चलने के लिए। लेकिन एक चीज़, ये जो मास्क है, ये सबसे आसान चीज़ है कि अगर आप इसकी एहतियात कर लें तो हम ये जो अब खौफ हमें आ रहा है कि चौथा वेव आने वाला है, तो हम इससे अपने मुल्क को बचा सकेंगे। अगर आपने जिस तरह पहले एहतियात की, ये जो मास्क है, और ये मास्क मैं आपको समझा दूँ किधर, जिधर बंद कमरे हैं, जिधर मसलन शादियां हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, बंद कमरों के अंदर, और ख़ास तौर पर जब लोग खाना खा रहे हैं, इसका मतलब कि इसकी फैलने की चांस बढ़ती जाती है। अगर आप पार्क में फिर रहे हैं और आपके फासले हैं तो फिर भी आप मास्क से बच सकते हैं। लेकिन बसों में बैठे हुए हैं, लोग भरे हुए हैं गाड़ियों के अंदर, उधर
میں آپ سے تاکید کرتا ہوں کہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، یہ ماسک پہننا کوئی مشکل کام نہیں، لیکن اس سے ہم اپنے ملک کو بچا سکیں گے، ہاں ہم اپنی معیشت کو بچا سکیں گے جو اب تک ہم نے بچایا ہے۔ ساری دنیا کے اندر غربت پھیل گئی ہے، غریب کچلا گیا ہے، صرف اس لیے کہ جب آپ لاک ڈاؤن لگاتے ہیں تو سب سے بڑا نقصان کمزور اور غریب طبقے کو ہوتا ہے، اور ہم اب تک بچا گئے ان کو۔ تو اس لیے اپنی قوم کی خاطر، اپنی معیشت کی خاطر، جو اللہ کا شکر ہے اس نے کرم کیا ہوا ہے، اپنے وہ لوگ جو کہ آپ کے گھر میں جن کو بیماریاں یا جو بوڑھے ہیں ان کو بچانے کے لیے میں سب سے پھر سے کہوں گا کہ عید آ رہی ہے، عید کے اندر یہ ماسک پہنیں۔ قربانی کا ہم نے جو فیصلہ کیا ہے، جس طرح پچھلے سال قربانی تھی، اس بار پھر وہی کہ ہم نے بڑی سوچ سمجھ کے قربانی شہر سے باہر کرنی ہے تاکہ اس سے بھی نہ پھیلے، اور عید پہ بھی پوری کوشش ہے کہ آپ یہی ماسک کم از کم پہنے رکھیں اور احتیاط کریں۔ اور آخر میں اپنی انتظامیہ کو کہنا چاہتا ہوں، پہلے تو پھر سے میں آپ کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے بڑا زبردست اور مشکل کام ہے۔ ساری دنیا میں دیکھیں کہ لوگ تھک گئے تھے، تنگ آ کے، بہت مشکل تھا لوگوں کو کہنا کہ جی SOPs کے اوپر چلو، تو آپ کے اوپر بھی بہت پریشر ہم نے ڈالا ہے، ہماری گورنمنٹ نے آپ کے اوپر، انتظامیہ پہ بڑا پریشر ڈالا ہے کہ آپ لوگوں کو دیکھیں کہ وہ احتیاط کریں۔ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ آپ کو تھوڑا اور سٹیمنا آپ کا ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں ہم، خاص طور پہ عید کے دوران یہ ماسک کی کمپلائنس دیکھیں، اور یہ اس سے آخری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم نے یہ صحیح معنی میں کر لیا تو ہم اپنے ملک کو بچا لیں گے۔ یہ جو چوتھا ویو اگر چل پڑا اور تیزی سے اوپر کیسز چلے گئے تو پھر ہمیں لاک ڈاؤنز کرنے پڑیں گے، ریسٹورنٹس بند کرنے پڑیں گے، شادی ہال بند کرنے پڑیں گے، لوگوں کے روزگار متاثر ہوں گے، اوپر سے ٹورزم، اس وقت ٹورزم کا سیزن ہے، وہ سارے علاقوں کے اندر لوگوں کو روزگار مل رہا ہے، فائدے ہو، وہ سب کے اوپر پھر ہمیں آہستہ آہستہ کلیم ڈاؤن کرنا پڑے گا، لاک ڈاؤن لگانا پڑے گا۔ اس سے بچنے کے لیے اگر ابھی آپ احتیاط کر لیں تو ہم اپنے ملک کو اس مشکل وقت سے بھی بچا سکتے ہیں۔ اور جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں بنگلہ دیش میں لاک ڈاؤن کر دیا ہے، برے حالات ہیں وہاں، انڈونیزیا میں انہوں نے لاک ڈاؤن کر دیا، بند کر دیا سب کچھ، تو ہم اپنے لوگوں کو اس چیز سے بچا سکیں۔ ویکسین لگانا، ہاں، اور ہاں میں بھولنا جاؤں، اصل میں جب تک ہم سارے لوگوں کو اپنا ویکسین نہیں لگا سکتے، اس کے ویوز آتے رہیں گے۔ تو یہ بھی میں تاکید کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس ڈوزز پڑے ہوئے ہیں، ہم نے باہر سے، اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس ویکسین ہے، تو میں سب کو تاکید کروں گا کہ ویکسین لگائیں۔ بدقسمتی سے پاکستان میں ہم ویکسین بناتے نہیں ہیں، اس لیے ہمیں تھوڑا دیر لگے گی سارے اپنی آبادی کو ویکسین لگانے کی۔ مثلا امریکہ نے بڑی تیزی سے کر دیا کیونکہ وہاں بنتی ہے ویکسین، برطانیہ نے کر دیا، اور ملکوں نے کر دیا، لیکن ہمارے ملک میں ویکسین بنتی نہیں ہے، لہٰذا جیسے جیسے ویکسین آتی رہتی ہے ہم ڈوز لگاتے رہتے ہیں۔ اس وقت ہمارے پاس ہے ویکسین، لہٰذا اس کا فائدہ اٹھائیں، شہروں میں خاص طور پہ ویکسین لگائیں، شہروں میں جدھر زیادہ چانس ہے، جدھر زیادہ تیزی سے پھیلتی ہے، تو اس کا فائدہ اٹھائیں، اور انشاءاللہ اگر ہم اس چوتھے فیز سے نکل گئے تو انشاءاللہ ہم اپنے ملک کو بالکل اپنی جو باقی ملکوں میں تباہی مچی ہے، ہم اپنے ملک کو بچا سکیں گے۔ شکریہ۔